वंडर्स नेवर सीन के मुअज़्ज़ज़ सामीन इकराम, अस्सलाम वालेकुम। बिजली की तारीख़ एक ऐसी शानदार और दिलचस्प कहानी है जिसमें इंसान की जुस्तजू, मेहनत और इल्म का इत्तेहाद नजर आता है। वो दौर जब बिजली को महज कुदरत का एक पुरअसरार मज़हर समझा जाता था, उससे लेकर आज के दौर तक जब बिजली हमारी ज़िंदगी का लाज़मी हिस्सा बन चुकी है, एक तवील साइंसी सफ़र तय किया गया है। क्या आप जानते हैं कि दुनिया की सबसे पहली बैटरी किसने ईजाद की, या ये कि बिजली की कुव्वत को हमने किन साइंसी असूलों के ज़रिए काबू किया? मुअज़्ज़ज़ सामीन इकराम, आज की इस बहुत ही ज़्यादा एक्साइटिंग वीडियो में हम आपको बताएंगे कि बिजली की इब्तदाई दरियाफ्त से लेकर इसके जदीद इस्तेमाल तक का कमाल का सफ़र कैसे तय हुआ। अगर आप चाहते हैं कि आपकी ज़िंदगी की सबसे अहम ईजाद की तारीख़ आपकी आंखों के सामने हो, तो इस वीडियो को आखिर तक देखना मत भूलिएगा। मुअज़्ज़ज़ सामीन इकराम, बिजली की ईजाद का अमल इंसान की तारीख़ के उन अहम और पेचीदा अदवार में शुमार किया जाता है जिसने दुनिया की साख्त और हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी को यकसर तब्दील कर दिया। आज के दौर में जब हम अपनी ज़िंदगी के तकरीबन हर पहलू में बिजली का इस्तेमाल करते हैं, ये समझना ज़रूरी है कि बिजली की दरियाफ्त एक तवील साइंसी सफ़र का नतीजा है जिसमें मुख्तलिफ अदवार और मुख्तलिफ मौजूदों की मेहनत, तजुर्बात और तख्लीकी सोच शामिल है। बिजली को ईजाद करने के अमल का आगाज़ कदीम ज़माने से होता है, जब इंसान ने कुदरती मज़ाहिर का मुशाहिदा किया लेकिन उनकी वजह को समझने में नाकाम रहा। यूँ बिजली की साइंसी तफसील और उसका अमली इस्तेमाल एक तवील अरसे तक एक मुअम्मा बना रहा। ये कहानी सिर्फ साइंसी नज़रियात की तरक्की की नहीं है, बल्कि इसमें इंसान की मुसलसल जुस्तजू, तहकीक और उनके अजीम कारनामों की दास्तान छुपी हुई है। बिजली का इब्तदाई तस्वुर इंसान के लिए एक मुअम्मा था जिसे कदीम दौर में कुदरती मज़ाहिर के ज़रिए महसूस किया गया था। तकरीबन 600 कबल मसीह में यूनानी फ़लसफ़ी थालीस ऑफ माइल्टस ने पहली बार अंबर, जो कि एक किस्म का पत्थर है, से रगड़ कर बिजली के एक इब्तदाई मज़हर को दरियाफ्त किया। इस तजर्बे के दौरान थालीस ने महसूस किया कि जब अंबर को किसी कपड़े से रगड़ा जाता है तो वो हल्की अशिया जैसे तिनके और दरख्तों के पत्तों को अपनी तरफ खींचता है। इसे हम आज के दौर में जामिद बिजली या स्टैटिक इलेक्ट्रिसिटी कहते हैं। उस वक्त के इंसानों ने इस कुदरती कुव्वत को एक जादुई और पुरअसरार ताकत समझा। यूनानी ज़बान में इलेक्ट्रॉन का लफ्ज़ इसी अंबर के पत्थर से निकाला गया जो बिजली की बुनियाद है। ताहम उस वक्त बिजली को महज एक गैर मामूली कुदरती मज़हर समझा जाता था और उसके साइंसी असूलों पर कोई ख़ास तवज्जो ना दी गई। बिजली के इस इब्तदाई मुशाहिदे ने इंसानों को ये सोचने पर मजबूर किया कि कुदरत में कुछ ऐसी गैर मरई कुव्वतें मौजूद हैं जो चीज़ों को हरकत दे सकती हैं, लेकिन उस वक्त तक साइंसदान उन कुव्वतों को समझने में कामयाब नहीं हो पाए थे। इस इब्तदाई दौर में बिजली को जादू, रूहानियत या कुदरती तौर पर आसमान से आने वाली ताकतों से मुंसलिक किया गया था। मुअज़्ज़ज़ सामीन इकराम, साइंसी दुनिया में बिजली के मुताले का आगाज़ 16वीं और 17वीं सदी में हुआ। इस अरसे में मुख्तलिफ साइंटिस्ट ने बिजली के बारे में तहकीक करना शुरू की, लेकिन अभी तक इसके अमली इस्तेमाल और इसकी तफसीलात को समझना एक मुश्किल काम था। अंग्रेज़ साइंसदान विलियम गिलबर्ट ने बिजली के साइंसी असूलों को समझने के लिए एक अहम कदम उठाया। 1600 में उनकी किताब डी मैग्नीट शाये हुई, जिसमें उन्होंने पहली बार इलेक्ट्रिक और मकनातीसी कुव्वतों के माबैन ताल्लुक की तफसील बयान की। गिलबर्ट ने यह साबित किया कि अंबर के अलावा मुख्तलिफ मवाद भी बिजली पैदा कर सकते हैं। इस तहकीक ने बिजली को एक साइंसी मैदान के तौर पर मुतारिफ कराया जिसे मज़ीद तरक्की की ज़रूरत थी। इस दौरान साइंसदानों ने मुख्तलिफ तजर्बात के ज़रिए बिजली की बुनियादी खसूसियात के बारे में मालूमात हासिल करना शुरू कर दी, लेकिन उस वक्त तक बिजली के अमली इस्तेमाल के लिए कोई ऐसा निज़ाम मौजूद नहीं था जिसे रोज़मर्रा ज़िंदगी में इस्तेमाल किया जा सके। 17वीं सदी के आखिर में जर्मन साइंसदान ओटो वान ग्यूरेके ने दुनिया की पहली मशीन ईजाद की जिसे जामिद बिजली पैदा करने वाली मशीन कहा जाता था। ग्यूरेके की मशीन ने साबित किया कि इंसान मसनूई तौर पर बिजली पैदा कर सकता है, लेकिन ये बिजली की पैदावार बहुत महदूद थी और इसका इस्तेमाल सिर्फ तजुर्बाती तौर पर ही किया जा सकता था।
اس وقت تک سائنسدانوں کو صرف بجلی کے مظاہرات کا علم تھا، لیکن ان مظاہر کو قابو میں لانے کے لیے کسی جامع سسٹم کی تشکیل ابھی باقی تھی۔ اس دور میں مختلف موجودوں نے بجلی کے مختلف اصولوں کو سمجھنے کی کوشش کی، لیکن اس کی عملی ایجادات کا دور ابھی تک نہیں آیا تھا۔ معزز سامعین اکرام، 18ویں صدی میں بجلی کے بارے میں سائنسی تحقیق اور ترقی نے ایک نیا رخ اختیار کیا۔ اس عرصے میں ایک عظیم سائنسدان بینجامن فرینکلن نے بجلی کے بارے میں کچھ اہم تجربات کیے جو اس کے سائنسی اصولوں کو سمجھنے میں مددگار ثابت ہوئے۔ فرینکلن نے 1752 میں اپنے مشہور پتنگ کے تجربے سے آسمانی بجلی اور زمینی بجلی کے مابین تعلق کو واضح کیا۔ اس تجربے کے دوران فرینکلن نے ایک پتنگ کے ذریعے آسمانی بجلی کو زمین تک منتقل کرنے کی کوشش کی اور ثابت کیا کہ آسمان سے جو بجلی آتی ہے وہ زمین میں موجود بجلی کی طرح ہے۔ اس تجربے نے یہ ثابت کیا کہ بجلی ایک قدرتی قوت ہے جو ہمیشہ موجود رہتی ہے اور کسی بھی مقام پر پیدا ہو سکتی ہے۔ اس کے علاوہ فرینکلن نے بجلی کے دو مختلف قسموں کو پازیٹیو اور نیگیٹو چارجز میں تقسیم کیا اور ان کے بیچ کے تعلق کو بہتر طریقے سے بیان کیا۔ ان کی تخلیق نے بجلی کے بنیادی اصولوں کو واضح کرنے میں اہم کردار ادا کیا اور اس کا سائنسی مطالعہ مزید ترقی کی طرف بڑھا۔ فرینکلن کے تجربات نے سائنسی دنیا کو یہ سمجھنے میں مدد دی کہ بجلی ایک مسلسل موجود قدرتی قوت ہے جسے قابو کیا جا سکتا ہے۔ تاہم اس دور میں ابھی تک بجلی کو عملی طور پر انسانی زندگی میں استعمال کرنے کا کوئی مؤثر طریقہ دریافت نہیں ہوا تھا۔ فرینکلن کا کام صرف اس بات کا آغاز تھا کہ سائنسدانوں نے بجلی کو ایک نیا سائنسی موضوع سمجھنا شروع کیا اور اس کے فوائد کو انسانوں کی زندگی میں لاگو کرنے کی ممکنات پر غور کیا۔ معزز سامعین اکرام، 19ویں صدی کی ابتدا میں بجلی کے متعلق سائنسی تحقیق میں بے حد تیز رفتاری سے پیش رفت ہوئی۔ اس دور میں مختلف سائنٹسٹ نے اہم تجربات کیے اور بجلی کے مفید استعمالات کی بنیاد رکھی۔ سب سے پہلے 1800 میں اطالوی سائنٹسٹ الیسینڈرو وولٹا نے دنیا کی پہلی بیٹری وولٹائک پائل ایجاد کی۔ یہ بیٹری مسلسل بجلی فراہم کرنے والی دنیا کی پہلی آلہ تھی جس نے ثابت کیا کہ بجلی کو مصنوعی طور پر مسلسل پیدا کیا جا سکتا ہے۔ وولٹا کی اس ایجاد نے نہ صرف بجلی کی پیداوار کے عمل کو ممکن بنایا بلکہ اس نے سائنسدانوں کے لیے ایک نیا میدان کھولا جہاں سے مختلف تجربات اور ایجادات کا آغاز ہوا۔ وولٹا کی بیٹری نے سائنسی دنیا کو یہ ثابت کیا کہ بجلی کے قوانین نہ صرف قدرتی طور پر موجود ہیں بلکہ انہیں انسان کے کنٹرول میں بھی لایا جا سکتا ہے۔ اس کے بعد 1831 میں مائیکل فیراڈے نے الیکٹرو میگنیٹک انڈکشن کا قانون دریافت کیا۔ فیراڈے نے یہ ثابت کیا کہ اگر کسی کنڈکٹر کو مقناطیسی میدان میں حرکت دی جائے تو اس میں بجلی پیدا ہوتی ہے۔ ان کی اس دریافت نے بجلی کی پیداوار کے ایک نئے طریقے کا دروازہ کھولا جسے آج ہم بجلی کے جنریٹرز اور موٹرز میں استعمال کرتے ہیں۔ معزز سامعین اکرام، فیراڈے کی تحقیق نے بجلی کے عملی استعمال کے حوالے سے بہت اہمیت اختیار کی اور اس کے ذریعے بجلی کو صنعتی سطح پر استعمال کرنے کا تصور حقیقت بننے کی جانب گامزن ہوا۔ اسی دوران نیکولا ٹیسلا نے اے سی یعنی آلٹرنیٹنگ کرنٹ کا نظام متعارف کرایا جسے آج دنیا بھر میں استعمال کیا جاتا ہے۔ ٹیسلا کا اے سی نظام زیادہ مؤثر اور طویل فاصلے تک بجلی کی ترسیل کے لیے بہتر ثابت ہوا، جس کے بعد ڈی سی یعنی ڈائریکٹ کرنٹ کے بجائے اے سی کا نظام پوری دنیا میں اختیار کیا گیا۔ ٹیسلا کی اس دریافت نے بجلی کے نظام کو ایک نیا رخ دیا اور اس کے ذریعے دنیا بھر میں توانائی کی ترسیل کے نئے راستے کھلے۔ معزز سامعین اکرام، 20ویں صدی کے آغاز تک بجلی کی ایجادات نے دنیا کے مختلف حصوں میں انقلاب برپا کر دیا۔ بجلی کے استعمال کا دائرہ بہت وسیع ہو گیا۔ انڈسٹریل انقلاب کے دوران فیکٹریوں میں بجلی کا استعمال بڑھا اور بجلی نے پیداوار کے عمل کو تیز تر کر دیا۔ اس دوران ٹیلی گراف، ریڈیو، ٹیلی ویژن اور آخرکار کمپیوٹرز جیسے آلات کی ایجاد نے دنیا کو ایک نئے دور میں داخل کیا۔
بجلی نے مواصلات کے شعبے کو بدل دیا اور لوگوں کو دنیا کے مختلف حصوں سے جڑنے کا موقع فراہم کیا۔ صنعتی میدان میں بجلی کے استعمال نے مشینوں کو طاقت فراہم کی اور پیداواری عمل کو تیز کیا۔ اس کے علاوہ بجلی کی مدد سے صحت کے شعبے میں نئے علاج متعارف ہوئے اور اس کے ذریعے انسانوں کی زندگی کو بہتر بنانے کے متعدد اقدامات کیے گئے۔